हेलो दोस्तों, अफगान भाई हूं एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, बलूचिस्तान के बब्बर शेरों ने ठान ली है कि पाकिस्तान का पूरा सिस्टम करेंगे तबाह। जी हां दोस्तों, लास्ट 36 आवर्स में 30 जगहों को निशाना बनाकर हमला किया है और सारे हमलों में सक्सेसफुल रहे। पाकिस्तान की आर्मी नजर ही नहीं आ रही है। इस दफा 30 जगहों को निशाना बनाया है। पिछली दफा ऑपरेशन हिरोफ में 48 जगहों को निशाना बना दिया था। यहाँ पर जो अटैक्स की गई है, पाकिस्तान के नंबर 1 आर्मी तो दिखाई नहीं दे रही है और जिस जगहों को तबाह की है उसमें राडार का सिस्टम है। ट्रेन ट्रैक्स तो पुरानी बात हो गई, वो रोजाना आए दिन ना बलोच के बब्बर शेर आते हैं और पाकिस्तान को उनकी औकात दिखाते हैं। और उनके साथ साथ जो हुआ है वो है गैस पाइपलाइन, उसको भी डिस्ट्रॉय किया है। ये लोग तो लगे हैं कि हम करेंगे रिपेयर, और वहां पर बलोच के आर्मी, बलूचिस्तान के बब्बर शेर बैठे हैं कि जब आएंगे ये रिपेयर करने के लिए हम इन आर्मी को करेंगे रिपेयर। ये दिखावे के लिए, ये अपने लोगों को दिखाना है और बता रहे हैं कि हम तो पीस की बात कर रहे हैं, और बैठे हैं एक ऐसे देशों के साथ जिसका लेना देना ना तो ईरान के साथ है और ना ही इसी तरह अमेरिका के साथ। लेकिन अंदर की कहानी यही है, जब टीटीपी खामोश होगा तो बीले स्टार्ट होगा, जब बीले खामोश होगा तो टीटीपी स्टार्ट होगा। और उनके साथ साथ अफगानिस्तान से जो हो रहा है और अफगानिस्तान जो जवाब देने वाला है और जो आने वाले वक्तों में इसके साथ हिसाब किताब होगा वो भी बाकी है। इनके साथ साथ इनके खुद की आर्मी की तरफ से जो शिया मुस्लिम के लिए स्टेटमेंट आए, शिया मुस्लिम के अगेंस्ट बातें आए, और शिया मुस्लिम भी बहुत ज़्यादा गुस्सा है। पाकिस्तान के अंदर के मामलात सब कुछ बिगड़ गए हैं। यहाँ पर कुछ भी आप ये भी नहीं कह सकते हो कि एक जगह में एक जगह सेफ है। ना ही कोई बंदा यहाँ पर सेफ है, ना ही कोई जगह सेफ है। यहाँ पर सब अननोन मैन भी चला जा रहा है, वो भी चुन चुन कर मान रहे हैं। और इसी तरह पाकिस्तानियों की तो हालत इतनी बिगड़ गई है कि वो आए दिन बेकारियों को भी जेल में डाल रहे हैं कि इसने किया उसने किया। धुरिंदर का ना असर बहुत ज्यादा कंप्लीटली असर पड़ा है बेकारियों का पर, और स्पेशली बेकारिस्तान के सिस्टम पर। अब उनके साथ साथ ये जो बीएलए ने किया है, बलूचिस्तान के बब्बर शेरों ने किया, जिस तरह हम हमेशा बलूचिस्तान को सपोर्ट करते हैं, बलूचिस्तान की तरफ से ये जवाब और ये जो हो रहा है ये खामोश नहीं होने वाला है। डिस्ट्रॉय होगा ये पाकिस्तान। इन पुरकियों को पता चल जाएगा कि आप उन लोगों के बच्चों को मार रहे हो, उनको शहीद कर रहे हो, उनका जवाब देना होगा। उनके मासूमों को आप शहीद कर रहे थे ना आए दिन, अब पता चलेगा कि आप लोगों में कितना दम है। इन लोगों की आर्मी भाग रही है, रिजाइन कर रही है, कह रही है कि हम नहीं ठहरने वाले हैं यहाँ पर, हम ना ही बात करने वाले हैं और ना ही इस सिस्टम के साथ बैठेंगे। वहां पर एक चवल सा बंदा बैठा है आसिम मुनीर के नाम पर, जो आए दिन कभी बलोचों के लिए प्रॉब्लम, कभी पठानों के लिए प्रॉब्लम, कभी अफगानिस्तान के साथ प्रॉब्लम, कभी हिंदुस्तान के साथ प्रॉब्लम। हिंदुस्तान के साथ चल खैर वो तो नहीं कर सकते हैं, लेकिन अफगानिस्तान में सिविलियंस को शहीद करना, पाकिस्तान के अंदर ही सिविलियंस को शहीद करना, बलोच और पठान की बात कर रहा हूं, वो तो अलग सा सिस्टम में है और अलग सी कहानी बता रहा है, कहानी सुना रहा है अपने लोगों को, जो किसी को भी एक्सेप्ट नहीं है सिवाय लाहौरी पंजाबी की। और वो गूखा जो बैठे हैं कहते हैं कि वाह वाह आसिम मुनीर ने क्या कहानी बता दी। पाकिस्तान का ये सिस्टम जो हिल रहा है और भी हिलेगा। सोचो कि पाकिस्तान का सिस्टम तो पहले से ही हिला है, और भी जब हिलेगा तो इन लोगों को क्या क्या नुकसानात होने वाले हैं ये आने वाले वक्त ही बताएगा। पुरक्यों का ये जो आंखें दिखाना, ये जो सारी दुनिया के सामने अपना गुड इमेज दिखाना और अपने पाकिस्तानी बेकारियों को ना चूरन खिलाना, ये वक्त और वो टाइम गया है। अब अगर होगा तो सिर्फ और सिर्फ तबाही होगी, और वो भी पाकिस्तान की। हर एक पुरकी रोएगा, और हर एक वो पुरकी जो अगेंस्ट बलोच, पठान, अफगानिस्तान, हिंदुस्तान था, है और रहेगा, उसके साथ हिसाब होगा। अननोन गनमैन चल रहा है, ये बात है भाई। इसमें अगर पाकिस्तान की खुद की नंबर 1 आर्मी भी काम कर रही होगी और अपनी ही लोगों को मार रही है, कह रही है कि अननोन गनमैन था, और उनके साथ साथ शायद ये भी हो सकता है, और उनके साथ गैंगस्टर्स जो है एक दूसरे को सफा कर रहे हैं, कहते हैं कि अननोन गनमैन, और इनके साथ साथ हिंदुस्तान तो कर रहा है भाई।
ہر ایک طرف سے پاکستان کو درد دینا چاہیے، ہر ایک طرف سے پاکستان کو درد دینا چاہیے اور درد دکھانا بھی چاہیے۔ ڈر میں رہنا چاہیے ان لوگوں کو، ان لوگوں کے ہر ایک مولوی جو حلوہ کھا کر کبھی افغانستان کے اگینسٹ، کبھی بلوچستان کے اگینسٹ، کبھی ہندوستان کے اگینسٹ زہر اگلتے ہیں، ان کے ساتھ حساب کتاب ہونا چاہیے۔ اور وہ ٹائم آیا ہے، دیری سے آیا ہے، دیری سے یہ کام ہوگا لیکن ہوگا ضرور۔ آپ لوگوں کو یاد ہوگا جب بلوچستان کے ببر شیروں نے اٹیک کیا تھا، حملہ کیا تھا لاسٹ ٹائم آپریشن ہیروف میں، کالی آمدی جس کا نام رکھا تھا، اس میں پر جب اٹیک کیا تھا 48 جگہوں کو نشانہ بنا کر، ان کے بعد کئی پاکستانی آرمی بھاگ گئے تھے، ریزائن کیا تھا اور کہہ دیا تھا کہ یہ ہمارے بس کا کام ہی نہیں ہے۔ یہ پرکی اب اتنے ڈر رہے ہیں کہ ان کے آرمی سیویلین کپڑے لے کر سیویلین کے ساتھ بیٹھ کر گاڑی میں بلوچستان میں اس طرف اس طرف ہو رہے ہیں، یہاں سے وہاں جا رہے ہیں۔ لیکن اب بلوچستان کے لوگوں کو پتہ چلا ہے کہ یہ لوگ یہ کام کر رہے ہیں، وہاں سے بھی چن چن کر ہر ایک بیکاری، ہر ایک پرکیو کو مردار کر رہے ہیں۔ ان کے یہ جو مردار ہوئے ہیں اور یہ جو مردار ہونے والے ہیں، ان بیکاریوں، ان پرکستان کی، یہ آنے والے وقت میں خود ہی پاکستانی کہیں گے کہ یہ نمبر 1 آرمی تو ذلیل آرمی تھی، یہ تو جھوٹ پر بنی تھی، اس میں نہ غیرت، نہ ہمت اور نہ ہی کچھ تھا، صرف کوکلے ہی کوکلے تھے۔ اب یہ 36 کا آنکڑا ہم اس لیے کہہ رہے ہیں کہ 36 آر لاسٹ 36 گھنٹوں میں جو 30 جگہوں کو نشانہ بنا دیا ہے، ان کے ساتھ ساتھ اگلا ٹارگٹ ہے کوئٹہ میں بھی کریں گے بہت زیادہ جلدی، آج ہو کل ہو کریں گے بلوچستان، کیونکہ اس لوگوں نے ٹھان لی ہے اور کہہ دیا ہے یہ وہی سسٹم ہے نا، یہ میرا اور یہ تیرا، یہ بیلے اور ٹی ٹی پی دونوں اکٹھے کام کر رہے ہیں، بہت زیادہ نزدیکی سے کام کر رہے ہیں، ایک دوسرے کو ہیلپ کرتے ہیں اور اس طرح بھی کہتے ہیں کہ یہ مہینہ آپ کا اور یہ مہینہ ہمارا۔ یہ پہلے ہی 1 اپریل کو نا اس لوگوں نے سٹارٹ کیا ہے، اب یہ اپریل کا مہینہ ہونے والا ہے بلوچستان کے لوگوں کا اور بلوچستان کے ببر شیروں کا۔ بلوچستان کے ببر شیر بیکاریوں اور پاکستان کی ذلیل آرمی کو ایسے ہی ذلیل رکھے گی اور ذلیل کرے گی۔ بلوچستان کے ساتھ ہمیشہ ہم کڑے ہیں، بلوچستان کے ساتھ ہمیشہ ہم کڑے تھے اور ہمیشہ کڑے رہیں گے، کیونکہ بلوچ کا درد ہم سمجھ سکتے ہیں کہ بلوچوں کو کتنا درد ملا ہے اسی پاکستان کے پرکی آرمی کی طرف سے، اسی حرامی اولاد نے کتنا درد دیا ہے اور کتنا ڈیمیج کیا ہے بلوچستان کو، کتنا ڈیمیج کیا ہے بلوچستان کے نسلوں کو، اور بلوچستان کے ساتھ کتنا بڑا دھوکا ہوا ہے ہسٹری میں۔ دھوکے کے ساتھ اس لوگوں نے بلوچوں کی زمین کو چھین لی ہے۔ اب یہ جو شیعہ بھی ہو رہا ہے، ایک اور الگ سا ایلیمنٹ یہاں پر ایڈ ہو رہا ہے، یہ ایران اور US کے وار کے بعد اب الگ سا ایلیمنٹ شیعہ مسلم کا ہے۔ شیعہ مسلم پاکستان کی آرمی میں بہت زیادہ شیعہ مسلم ہے، وہی ہی کڑے ہوں گے اور پاکستان آرمی کو ذلیل کریں گے اور پاکستان آرمی سے ریزائن بھی کریں گے اور ریزائن کے ساتھ ساتھ ان کے اگینسٹ بھی ہوں گے۔ آپ لوگوں کو پتہ ہو یا نہ ہو، بہت زیادہ بلوچ جو پاکستان آرمی نمبر 1 آرمی میں تھی، اس نے ریزائن کیا اور گئے ہیں بیلے۔ بہت زیادہ پٹھان جو تھے وہ پاکستان نمبر 1 آرمی، نفرتی اور ذلیل آرمی کے ساتھ جو تھے، اس نے ریزائن کر کے ٹی ٹی پی کو جوائن کیا، تو ٹی ٹی پی کو جوائن کر رہے ہیں، بیلے کو جوائن کر رہے ہیں، اور بہت زیادہ جلدی آنے والے وقتوں میں اس لوگوں کے لیے مسئلہ یہ پڑ جائے گا کہ اسرائیل جو سوچ رہا ہے، ہم اسرائیل کو سپورٹ کر رہے ہیں، جو سوچ رہا ہے کہ اگلا ٹارگٹ ہوگا پاکستان اور پاکستان کو ہی خلاص کرنے کا، یہی ہمارا ڈریم ہے اور یہی ڈریم کے لیے ہم سپورٹ کر رہے ہیں اسرائیل کو کہ پاکستان کو مت چھوڑیو، پاکستان کو چھوڑنا نہیں اور پاکستان کے ساتھ حساب کتاب ہونا چاہیے۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری ویڈیو، آپ بھی اپنا اوپینین لکھ دو۔ لاسٹ میں ہی کہیں گے کہ فری بلوچستان، فری بلوچستان، فری بلوچستان، ہندوستان اور افغانستان کے لوگ دونوں دیشوں کے لوگ کھڑے ہیں بلوچستان کے ساتھ اور بلوچستان کے لیے آواز اٹھائیں گے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، بائے بائے۔